मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिश अब्दुस्तार। सन लाइन के बारे में मैं आपको बता रहा था, तो आज इस सिलसिले में ये पार्ट 3 है। तो इसमें मैं कोशिश करूँगा कि जितने भी अहम पॉइंट्स हैं सन लाइन पर, जो अच्छे या बुरे साइंस बनते हैं, हम उनको भी डिस्कस करेंगे, और इसके अलावा जो इसकी जितनी भी किस्में हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि ये आपका सन माउंट है और ये होती है आपकी सन फिंगर। अगर आपकी सन फिंगर इस बड़ी उंगली के बराबर हो, इसकी लेंथ इतनी लंबी हो, तो ऐसे लोगों के अंदर रिस्क टेकिंग आदत उनकी बढ़ जाती है, और ऐसे लोग गैम्बलिंग में और जुए की तरफ चले जाते हैं। और इसके अलावा जो ज़िंदगी में बड़े बड़े रिस्क लेना, और कभी कभी तो ये रिस्क इनको कामयाबियां भी देता है। बेतहाशा इससे लोग दौलत भी कमाते हैं, और लेकिन कभी कभी इनकी ज़िंदगी भर की तमाम जमा पूंजी डूब भी जाती है। तो इस लिहाज से ये कोई अच्छी आदत नहीं है कि आप सारी जमा पूंजी एक दफ़ा ही ज़ाया कर दें। तो अब जो आपकी सन लाइन है, वो अगर यहाँ पर एक लाइन आपको नज़र आए, तो इस एक सिंगल लाइन को सबसे ज़्यादा अच्छा माना गया। अब अगर ये बिल्कुल नीचे से शुरू हो, यहाँ से शुरू हो बिल्कुल K2 माउंट से, तो ऐसे जो बच्चे होते हैं जिनकी सन लाइन K2 माउंट से शुरू होती है, बहुत नीचे से शुरू होती है, तो ये चाइल्ड स्टार होते हैं, क्योंकि इनके माँ बाप पहले ही शोबिज़ में होंगे या सियासत में होंगे। तो ऐसे बच्चों को बहुत छोटी उम्र में ही नेम फेम मिल जाता है, और बगैर मेहनत के। इसी तरह अगर आपकी जो शोहरत की लाइन है वो मून माउंट से निकल के ये सन माउंट पे जाती है, यहाँ से ये आपका मून का एरिया है, तो फिर आप लिटरेचर में आप दिलचस्पी लेंगे, शायरी, पोइट्री, म्यूज़िक, मुसव्वरी, तो जितनी भी तख़य्युलाती जो भी शोबे हैं, वहाँ पे आप अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ देता है। और ऐसे लोग जो होते हैं वो आर्टिस्टिक क्वालिटी रखते हैं, शोबिज़ में बहुत अच्छे एक्टर होते हैं, सिंगर हो सकते हैं, म्यूज़िशियन हो सकते हैं। चाहे आप सियासत में आएँ, चाहे आप बिज़नेस करें, तो अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ अता फरमाता है जब आपकी शोहरत की लाइन मून माउंट से शुरू होती है। इसके अलावा मैं मज़ीद आपको बताता हूँ कि आपकी शोहरत की लाइन मज़ीद इसकी कितनी किस्में हैं। कभी कभी शोहरत की लाइन आपकी वीनस माउंट से निकलती है और ये सन माउंट पे जाती है। ये वीनस माउंट होता है आपकी अपनी फैमिली का, अपने ख़ानदान का। तो इसमें ये होता है कि आपको अपनी फैमिली की सपोर्ट मिलती है, आप अपनी फैमिली की सपोर्ट की वजह से आपके पास अच्छी एजुकेशन भी होती है, अच्छा नॉलेज भी होता है, और आप माशाल्लाह बड़े टैलेंटेड होते हैं, और उस वजह से अल्लाह ताला आपको नेम फेम देता है। और आम तौर पर जिन लोगों की वीनस माउंट से शादी की लाइन निकलती है, ये किसी अमीर फैमिली में शादी करेंगे, चाहे लड़की हो या लड़का हो। और ऐसे लोगों की जो किस्मत है वो शादी के बाद बदलती है। शादी के बाद इनके पास ज़्यादा दौलत आती है, ज़्यादा रुपया पैसा आता है। इसी तरह अगर ये होता है आपका मरीख मुस्बत, ये आपका मरीख मुस्बत होता है और ये आपका मरीख मनफी होता है, ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल होते हैं। तो अगर ये मरीख मुस्बत से निकले या मरीख मनफी से निकले, तो ऐसे लोगों को कामयाबी आसानी के साथ नहीं मिलती, बल्कि इनको बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है, सख्त मेहनत करते हैं, और फिर सख्त मेहनत के बाद इनको कामयाबियां मिलती हैं। और इसके अलावा ऐसे इसको प्रॉपर्टी के साथ भी जोड़ा गया, तो ऐसे लोग प्रॉपर्टी के बिजनेस में, रियल स्टेट के काम में अगर ये अपनी किस्मत को आजमाएं, तो उसमें भी इनको कामयाबी मिलती है। और ऐसे लोगों को विरासत में भी लाजमी हिस्सा मिलता है, इनके माँ बाप की तरफ से इनको ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, बैंक बैलेंस, ये सारी चीज़ें इनको मिलती हैं। अगर आपकी मरकरी माउंट से यहाँ से लाइन निकले और ये सन माउंट पे जाए, इनके मरकरी माउंट से आपको शोहरत की लाइन जो है वो सन माउंट से की तरफ निकलती है, तो आप बिजनेस में कामयाबियां हासिल करते हैं, रुपया पैसा आपके पास आता है, और अल्लाह ताला आपको बड़ी कामयाबियां देता है। इसके अलावा अगर आपकी ज़िंदगी की लकीर से अगर शोहरत की लाइन निकले, ये आपकी लाइफ लाइन होती है, तो ये भी आपको बेतहाशा नेम फेम देती है। लेकिन इसके लिए शर्त ये है कि आपके पास किस्मत की लकीर का भी शानदार होना बड़ा ज़रूरी है, और साथ बिजनेस की लाइन का होना भी बड़ा ज़रूरी है, और एक अच्छी आपके पास दिमाग की लकीर भी होगी, तब ये सन लाइन आपको ज़्यादा बेनिफिट देती है। ये जो मैंने अभी आपको लाइंस का कम्बिनेशन बताया है, ये वाला होना बड़ा ज़रूरी है। अगर ये आपके पास
کوئی ایک لائن بھی مس ہے یا وہ کٹی پھٹی ہے تو پھر شہرت جو ہے وہ بڑی مشکلوں کے ساتھ ملے گی، ان کی آسانی کے ساتھ آپ کو نیم فیم نہیں ملے گا۔ تو زندگی کی لائن سے جب شہرت کی لائن نکلتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی محنت سے، اپنی قابلیت سے زندگی میں شہرت حاصل کرتا ہے، اور یہی قسمت کی لائن سے اگر شہرت کی لائن نکلے گی اور وہ سن ماؤنٹ پہ جاتی ہے، یہاں تک پہنچتی ہے، تو ایسے لوگ بھی اپنی زبردست دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے، اپنی قابلیت کی وجہ سے، اپنے کسی نہ کسی ٹیلنٹ کی وجہ سے ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نیم فیم دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی آپ کی جو شہرت کی لکیر ہے وہ آپ کی دل کی لکیر سے بھی نکلتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے ہاتھ میں دیکھی گئی ہے جن کو شادی کے بعد، جن کا مقدر جاگتا ہے، ان کے پاس شادی کے بعد زیادہ دولت آتی ہے، شادی ان کو زیادہ راس آتی ہے، تو ان کی جو قسمت کی جو ان کی دل کی لکیر ہوگی، شہرت کی لائن ان کی دل کی لکیر سے نکلے گی، اور اس شہرت کی لائن کے ساتھ اگر جڑی ہوئی یہ دو ٹرائی اینگل بھی اگر موجود ہوں، اور اوپر جا کے شہرت کی لائن سے ایک لائن جو ہے وہ مرکری ماؤنٹ کی طرف نکل جائے، تو یہ چیز آپ کی بار بار جن لوگوں کی لاٹری لگتی ہے ان لوگوں کے ہاتھ میں یہ سائن دیکھا گیا ہے، وہ اس طریقے سے یہ شہرت کی لائن اس طریقے سے ٹکڑوں میں اوپر کی طرف جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کی اگر اس طریقے سے لائنیں آپ کو نظر آتی ہیں نا، تو ایسے لوگوں کی بار بار لاٹری لگتی ہے، اور ایسے لوگ بڑے لکی ہوتے ہیں، اچانک ان کا کوئی بڑا پرائز بانڈ لگ جاتا ہے، اچانک کہیں سے روپیہ پیسہ ان کو ملتا ہے، تو یہ چیز جو ہے اگر یہ آپ کے ہاتھ میں اس طریقے سے سائن بن رہے اور آپ کے پاس اتنی خوبصورت سن لائن ہے تو یہ آپ کو بے تحاشا دولت بھی دے گی اور روپیہ پیسہ بھی دے گی۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی یہ سن لائن جو ہے وہ آپ کی دماغ کی لکیر سے بھی نکلتی ہے، تو جو لوگ ذہین ہوتے ہیں، انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، آئی ٹی میں جن لوگوں کی بہت زیادہ دلچسپی ہوتی ہے، تو جہاں پر بھی آپ کی دماغی صلاحیتوں کا استعمال ہوتا ہے تو وہاں پہ پھر اس شعبے میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دیتا ہے۔ بعض دفعہ آپ کے دماغ کی لکیر سے دو تین لائنیں بھی شہرت کی نکل سکتی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ 2-3 فیلڈوں میں آپ اپنی قسمت کو آزمائیں گے اور ان تینوں کاموں میں اللہ تعالیٰ آپ کو نیم فیم دے گا۔ اسپیشلی پھر آپ کو ایسے ہاتھوں میں جو قسمت کی لکیر ہے وہ بھی آپ کو 2 شاخہ یا 3 شاخہ نظر آتی ہے، اور جوپیٹر پہ بھی آپ کو اس طریقے سے 2 شاخہ یا 3 شاخہ یا کوئی بہت بڑا ٹرائی اینگل، اور اسی طرح قسمت کی لائن پہ کوئی بہت بڑا اس طریقے سے فش سائن بھی آپ کو نظر آئے گا، کیونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو انتہا درجے کے لکی ہوتے ہیں، اور زندگی کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا فش سائن بھی آپ کو بے تحاشا دولت دیتا ہے، روپیہ پیسہ دیتا ہے، اسپیشلی جب آپ کے ہاتھ میں یہ والی خوبصورت قسمت کی لکیر بھی اور شہرت کی لکیر بھی ہو۔ دیکھیں اگر آپ کے پاس قسمت کی لکیر نہیں ہے، شہرت کی لکیر نہیں ہے، تو پھر فش سائن جو ہے نا وہ آپ کو کوئی بینیفٹ نہیں دیتا، بالکل فضول سی بات ہے کہ جی فش آپ کو دولت دے گی، نہیں دے گی جب تک آپ کے پاس خوبصورت سن لائن نہیں ہوگی، اور جب آپ کے پاس خوبصورت دماغ کی لکیر نہیں ہوگی، لک لائن نہیں ہوگی، تب تک سن لائن اپنا کام نہیں کرتی۔ جب سن لائن آپ کے پاس ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کے دل کو ایک سکون دیتی ہے، آپ کو زندگی میں آسانیاں ملتی ہیں، آپ کے سارے کام خود بخود ہوتے چلے جاتے ہیں، قسمت آپ کی ساتھ دیتی ہے، اور آپ کو رشتوں کی سپورٹ ملتی ہے زندگی میں، جس کام میں بھی آپ ہاتھ ڈالتے ہیں آپ کا وہ کام فوراً ہو جاتا ہے، یا تھوڑی سی رکاوٹ آتی ہے پھر آپ کو کامیابیاں ملتی ہیں، اور ایسے لوگ انتہا درجے کے لکی ہوتے ہیں جب آپ کے پاس ایک خوبصورت چمکدار قسمت کی لکیر ہو اور اس کے ساتھ سن لائن بھی ہو۔ اب سن لائن پہ جو اچھے برے سائن ہیں ہم ان کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں، اس کو آپ نے بڑے دھیان سے سمجھنا ہے۔ سب سے پہلے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اگر اس کے سن لائن کے ساتھ اس طرف پہ، اس سائڈ پہ، لیفٹ سائڈ پہ یا رائٹ سائڈ پہ اس طریقے سے اگر یہ ٹرائی اینگل کا سائن بنتا ہے تو یہ اس کو بہت اچھا مانا گیا ہے۔ اس کے علاوہ فلیگ کا سائن بھی بنتا ہے۔ اب فلیگ کا سائن کیسے بنے گا؟ وہ اس طریقے سے بنے گا، ٹھیک ہے، وہ اس طریقے سے اسکوئر کا سائن بھی اس طریقے سے بھی فلیگ ہوتا ہے، اور اور یہ ٹرائی اینگل والا فلیگ بھی ہوتا ہے، تو یہ آپ کو دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا، اس کو بہت اچھا مانا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بعض دفعہ آپ کی جو سن لائن ہے اس پہ جزیرہ آتا ہے، جزیرہ کسی جگہ پہ بھی آئے نا اس کو بالکل اچھا نہیں مانا جاتا، تو جب آپ کی شہرت کی لائن پہ جزیرہ آئے گا تو اس لمحے یا تو آپ کی جاب میں کوئی سکینڈل بن جائے گا، کوئی جنسی سکینڈل بنے گا، کوئی مالی کرپشن آپ کریں گے تو کسی سخت بدنامی کا سامنا بھی آپ کو کرنا پڑے گا اور آپ کا لاس بھی ہوگا،
اور اسی طرح اگر یہ مرکری ماؤنٹ ہوتا ہے، یہاں سے کوئی لائن اس کو کاٹ دیتی ہے شہرت کی لائن کو، تو اگر تو یہ شادی کی لائن شہرت کی لائن کو کاٹے تو آپ کی شادی برے طریقے سے ٹوٹتی ہے اور اس کے بعد آپ کو بڑی ذلت اور بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اگر یہ شادی کی لائن نہ کاٹے، ویسے مرکری ماؤنٹ سے کوئی لائن ایسے شہرت کی لائن کو کاٹ دے، تو آپ کو بزنس میں بڑا نقصان ہوتا ہے اور آپ کا اچھا خاصا لاس ہوتا ہے. اور اسی طرح اگر سیٹرن سے کوئی لائن اس کو شہرت کی لائن کو کاٹتی ہے تو یہ بھی آپ کا مالی نقصان بھی ہوگا، آپ کی جاب بھی جا سکتی ہے، کسی حادثے کا شکار بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کی کوئی بہت بڑی رقم بھی ڈوب سکتی ہے. تو یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کے ہاتھ میں جو شہرت کی لکیر ہے، اگر اس کے اینڈ پہ جا کے آپ کو یہاں پہ بڑا خوبصورت بڑا سٹار نظر آتا ہے اس طریقے سے، یہ 8 کونوں والا اگر سٹار ہوگا اور یہ قسمت، یہ یاد رکھیں کہ یہ اس کے اوپر بنا ہو، ٹھیک ہے. اگر لائن کے اندر بنا ہوگا تو وہ بعض دفعہ سٹار جو ہے وہ آپ کو فائدہ دینے کے بجائے الٹا آپ کو نقصان دیتا ہے. لیکن یہ والا سٹار اگر جوپیٹر ماؤنٹ پہ آپ کو نظر آتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ اس کا پوائنٹ ایک ہی ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ساری لائنیں ایک ہی پوائنٹ کے اندر سے گزریں. جیسے میں نے یہ بنایا ہے، یہ دیکھیں پوائنٹ ایک ہی پوائنٹ سے کیسے گزرے، یہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. یہ ایک پوائنٹ ہے، تو یہ جتنے بھی 8 کے 8 خط ہوں گے نا، یہ سارے اسی پوائنٹ کے اندر سے گزرنے چاہیے. اب اگر کوئی سٹار اس طریقے سے بنے گا ایسے اور ایسے، تو یہ سٹار نہیں ہے، کیونکہ اس کا ایک پوائنٹ نہیں ہے. تو اس حساب سے یہ سٹار آپ کو کوئی زیادہ اچھا رزلٹ نہیں دے گا. لیکن اگر 8 کونوں والا سٹار آپ کو جوپیٹر ماؤنٹ پہ آتا ہے یا سن ماؤنٹ پہ بنا ہوتا ہے، تو یہ آپ کو انٹرنیشنل فیم بھی دلواتا ہے اور یہ آپ کو لکھ پتی، کروڑ پتی، ارب پتی تک بنا سکتا ہے. یہ اتنا اچھا سائن ہے. تو یہ آپ کو پراپرٹی دے گا، نیم فیم دے گا. اصل میں کیا کرتا ہے، یہ آپ کو تھوڑا سا نا میں سٹار کا سمجھا دیتا ہوں. یہ کسی بھی ماؤنٹ کی جو اس کی انرجی ہوتی ہے نا، اس کو یہ 5 سے 10 گنا 20 گنا بڑھا دیتا ہے. تو جب آپ کو سن ماؤنٹ پہ یہ بڑا سٹار آپ کو 8 کونوں والا نظر آئے گا، تو سن اپنی پوری طاقت لگا کے آپ کو بڑا کوئی نیم فیم دے گا، پراپرٹی دے گا، دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا، کیونکہ اس ماؤنٹ کی پاور کو، اس ماؤنٹ کی خوبیوں کو یہ بڑھا دیتا ہے سٹار. لیکن اگر سٹار آپ کی سن لائن کے کنارے پہ ہو، جیسے یہ آپ کی سن لائن جا رہی ہے، اب اس کے اندر اگر کوئی سٹار بننے کی کوشش کرے گا اس طریقے سے، اب کچھ لوگ اس کو سٹار بننے کی کوشش کریں گے، تو یہ سٹار نہیں ہے، بلکہ اس کی یہ سٹار جو بنا ہوا ہے صحیح طریقے سے بنا بھی نہیں ہے. اگر اس کی شاخیں شہرت کی لائن کو کاٹنا شروع کر دیں ایسے، تو یہ سٹار آپ کو بجائے فائدہ دینے کے یہ آپ کو بہت زیادہ ڈپریشن میں ڈال دے گا، روپے پیسے کا نقصان کرے گا اور آپ کو کسی سخت بدنامی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. تو اس سٹار کو دیکھ کے خوش ہونے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، بلکہ اگر یہ آپ کو اس طرح کی چیز نظر آتی ہے تو آپ کو صدقہ دینا چاہیے. بلکہ ہاتھ میں اگر آپ کے تل نظر آتا ہے، یہ اس طریقے سے جالی کا سائن نظر آتا ہے، تو زندگی کی لائن اگر آپ کو تھوڑی ٹوٹی پھوٹی نظر آتی ہے، کہیں پہ بریک ہوتی نظر آتی ہے، تو صدقہ آپ دیتے رہیں. صدقہ جو ہوتا ہے وہ آپ کو مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، حادثات سے، بیماریوں سے، کسی بڑی مصیبت سے بچا لیتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی سن لائن پہ کالا تل ہو تو یہ آپ کو بدنامی دے گا. اس کے علاوہ اگر ابو یا والد کے ساتھ آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، ابو سے کوئی آپ کو خاص فائدہ نہیں ہوگا بلکہ آپ کے تعلقات خراب ہوں گے. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ والد صاحب کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور بچپن میں ہی آپ بڑی تکلیفوں میں چلے جاتے ہیں، جب یہاں پہ آپ کا ایک کالا تل ہوتا ہے یا شہرت کی لائن کے اوپر کالا تل ہوتا ہے، یہ آپ کو بدنامی بھی دیتا ہے اور کبھی کبھی آپ کی بینائی بھی کمزور ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر یہاں پہ اس طریقے سے جالی کا سائن ہو، یہ بھی آپ کو ڈپریشن میں، بہت زیادہ پریشانیوں میں، ایسے لوگوں کا جو بڑھاپا ہوتا ہے وہ بڑا تکلیفوں میں گزرتا ہے اگر اس طریقے سے ہو. اس کے علاوہ اگر آپ کی شہرت کی لائن کو کراس لائنیں کاٹیں، اب یہ دیکھیں اگر کوئی لائن اس طریقے سے اس کے ساتھ جڑتی ہے نا، اس طریقے سے جڑ جاتی ہے، اس طریقے سے جڑتی ہے، پھر ٹرائی اینگل بنا دیتی ہے، یہ تو فائدہ دے گی آپ کو. لیکن اگر یہاں پہ ایسے کراس کا سائن آ جائے تو یہ کراس جو ہوتا ہے یہ بہت زیادہ پرابلم دیتا ہے. سن ماؤنٹ پہ روپے پیسے کا نقصان ہو سکتا ہے، کسی بدنامی کا آپ شکار ہو سکتے ہیں.
किसी स्कैंडल का आप शिकार हो सकते हैं। तो इसको बिल्कुल अच्छा नहीं माना गया, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। अब जो यहाँ पे जो सन लाइन जो सन माउंट पे नज़र आती है, बाज़ दफ़ा यहाँ पे आपको सिंगल लाइन हो, तो सिंगल लाइन आपको ये शोहरत तो देगी, लेकिन इतनी ज़्यादा नेम फेम नहीं देती। इसके लिए एक लाइन का यहाँ से मरकरी की तरफ निकल जाए या ये ऐसे सैटर्न की तरफ निकल जाए, तो ये आपको ज़्यादा दौलत देगी। यानी कि अगर ये मरकरी की तरफ निकलेगी तो आप बिज़नेस में आप मतलब बहुत ज़्यादा आप दौलत कमाएंगे, अल्लाह ताला आपको नेम फेम भी देगा। तो इनके किसी ना किसी शाख का निकलना ज़रूरी होता है। अगर अकेली लकीर होगी तो ये आपको नेम फेम तो देगी, लेकिन बहुत ज़्यादा नेम फेम नहीं देती। इसी तरह अगर यहाँ पे आपको ज़्यादा लाइनें नज़र आती हैं, सन लाइन, यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा बारीक बारीक लाइनों का एक ऐसे गुच्छा सा नज़र आता है, तो ये ज़्यादा अच्छी नहीं मानेगी, क्योंकि जब आपकी यहाँ पर ज़्यादा सी सन लाइन आ जाएंगी, शोहरत की लकीरें आ जाएंगी, तो आपके अंदर टैलेंट तो बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन आपको ये समझ नहीं आएगी कि मैं अपने किस टैलेंट को लेके आगे चलूँ। तो इंसान जो होता है वो कंफ्यूज हो जाता है, और वो उसकी जो एनर्जी है वो उसके मुख्तलिफ टैलेंट पे वो अपनी एनर्जी को ज़ाया कर देता है, और किसी एक काम को भी ठीक तरीके से कर नहीं पाता, जिसकी वजह से उसका जो बुढ़ापा होता है वो बाज़ दफ़ा तकलीफ़ों में गुजरता है, और इसको अच्छा नहीं माना गया। लेकिन इंसान को कोई बड़े लेवल की कामयाबी नहीं मिलती। इसके अलावा अगर ये आपकी ये जो किस्मत की लकीर है, अगर इसको ऐसे क्रॉस लाइनें काटें, तो ये भी रुपए पैसे का नुकसान करवाती हैं, और साथ साथ बदनामी भी देती हैं। और इसी तरह अगर यहाँ से ऐसे कुछ लाइनें काटें, तो ये भी आपको इनकी बदनामी की तरफ लेके जाएंगी, नुकसान आपका होगा, जिसको भी अच्छा नहीं माना गया। इसके अलावा अगर यहाँ पे आपका स्क्वायर का साइन आता है, तो याद रखिए स्क्वायर का साइन हमेशा प्रोटेक्शन का साइन होता है। आपको किसी बदनामी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन वो फ़ौरन आप संभल जाएंगे, क्योंकि कोई बदनामी आपको मिलने वाली होगी, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से कुछ ऐसा वसीला बनेगा कि आप उस बदनामी से, उस ज़िल्लत से आप बच जाएंगे। इसका मतलब ये होता है। बज़ दफ़ा इसी सन लाइन के साथ यहाँ पे आपको फिश का साइन भी नज़र आता है। फिश कैसे बनती है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये फिश आपको यहाँ पे बिल्कुल अकेली, ये जितनी पतली होगी ना सन माउंट पे, ये इतनी आपको ज़्यादा दौलत देती है। और कभी कभी ये ऐसे ऐसे भी होती है, ठीक है। अगर ये बिल्कुल किस्मत की लकीर के साथ जुड़ी हुई होगी, तब भी आपको ये बेतहाशा दौलत देगी, लेकिन याद रखें कि ये दिल की लाइन को ना काटे, ठीक है। दिल की लाइन के साथ इसको ऐसे जुड़ जाना चाहिए, यूं। अगर ये वाली यहाँ पे ऐसे, अगर ये इस तरीके से फिश साइन बनता है, ये भी आपको दौलत देगा। ये वाला फिश साइन भी आपको करोड़पति बना सकता है, अरबपति बना सकता है। ये बहुत, लेकिन ये फिश जितनी पतली होगी ना, इतनी अच्छी होगी। बहुत ज़्यादा जो चौड़ी फिश होती है वो आपको कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं देती। और कुछ लोग बिल्कुल मैंने देखा है कि उनको बिल्कुल पता ही को नहीं होता, और वो फिश साइन के बारे में बता रहे होते हैं। तो मैं कल एक पामिस्ट की वीडियो देख रहा था, तो वो कह रहा है कि जनाब ऐसे वो किस्मत की लाइन को फिश काट रही थी ऐसे, तो वो यूं फिश ड्रा कर रहा था। तो उसको ये पता ही नहीं है कि ये फिश जो किसी चीज़ को काट रही हो, लक लाइन को काट रही हो, वो फिश साइन नहीं होता, बल्कि वो आपके लिए एक मुसीबत का साइन होता है, आपके लिए प्रॉब्लम का साइन होता है। तो बस यही है ना कि जब भी आप पाम रीडिंग करवाएं, किसी सही साहिब इल्म बंदे से रीडिंग करवाएंगे, तो वो आपको एक्यूरेट रीडिंग भी देगा, और आपको कोई मनफी बात, कोई नेगेटिविटी भी नहीं बताएगा। लेकिन अगर आप किसी अनाड़ी से रीडिंग करवाएंगे, तो फिर वो आपको गलत चीज़ें बताएगा, जिसकी वजह से आपको ज़हनी टेंशन का सामना भी करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। आज मैंने कोशिश की है कि कोई पॉइंट मैं छोड़ूं नहीं, कोई चीज़ मिस ना करूं, तो एक मुकम्मल मैंने आपको नॉलेज दे दी है। उम्मीद है कि आज आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको मेरी ये कोशिश अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और घंटी के निशान पे भी क्लिक करें, और साथ ऑल का ऑप्शन होगा तो वहाँ पे भी क्लिक कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मैं जैसे कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचेगा। तो बाकी जिन लोगों ने अपना पाम रीड करवाना है, मेरे इसी व्हाट्सएप पे आप रब्ता करें, ये नंबर मैंने मेंशन किया हुआ है। आप अपने दाएं हाथ की तस्वीरें भेजें, बाएं हाथ की तस्वीरें भेजें, अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, तो फिर आपका लोशो बर्थ चार्ट भी बनेगा, आपकी 12 खानों वाली जन्म कुंडली भी बनेगी, और आपकी दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग भी होगी। बाकी चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे।
اپنی حفاظت میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔